प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक मौलाना साहब और जिन्नात के बच्चे का वाकया सुनाएंगे जिसे सुनकर आप भी हैरान रह जाएंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप इस वीडियो को लाइक जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा दें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, एक मर्तबा एक मौलाना साहब नीम के पेड़ तले मस्जिद के कच्चे सहन में बैठे हुए थे और बच्चे बुलंद आवाज में अपना सबक दोहरा रहे थे। जैसे ही कोई बच्चा जरा सी भी गलती करता तो मौलाना साहब उसे फौरन ठीक करवा देते। बच्चे अपनी अलग अलग आवाज में सबक पढ़ रहे थे। इतने में अचानक मौलाना साहब को एक गंभीर सी आवाज आई। आवाज सुनकर मौलाना साहब हड़बड़ा गए। कहने वाला कह रहा था, मियाँ जी अस्सलाम वालेकुम। मौलाना साहब जिन बच्चों को पढ़ाते थे उन सब की आवाज पहचानते थे, लेकिन ये आवाज अलग थी। तभी तो मौलाना साहब हड़बड़ा गए थे। मौलाना साहब ने जवाब दिया, वालेकुम अस्सलाम। उनके सामने तकरीबन 7 या 8 साल का एक लड़का सर झुकाए खड़ा था और अंदर आने की इजाजत मांग रहा था। मौलाना साहब ने कहा, आ जाओ मियाँ, अंदर आ जाओ। अकेले आए हो क्या? कोई अम्मा अब्बा नहीं आए तुम्हारे साथ? ये सुनते ही लड़का सब बच्चों को फलांगता हुआ मौलवी साहब के करीब आकर हाथ बांधकर खड़ा हो गया। उसकी नजरें झुकी हुई थी। उसने मौलवी साहब के सवालात का कोई जवाब न दिया। शायद वो मौलवी साहब के अगले सवालों का मुंतजिर था। मौलवी साहब को खुद ही पूछना पड़ा कि क्यों मियाँ, कौन हो तुम और कहाँ से आए हो? क्या कुछ पढ़ना चाहते हो? बच्चे ने जवाब दिया, जी हाँ मौलवी साहब, आप मुझे अपनी शागिर्दी में ले लीजिए। मौलवी साहब उसके मासूम सरापे में खो गए थे, लेकिन उस बच्चे की आवाज थोड़ी अलग थी। वो उसे घूरते हुए बोले, क्या तुम्हारा ताल्लुक इसी गांव से है? यहाँ तो लोग पंजाबी भी ठीक से नहीं बोलते और तुम हो के उर्दू बोल रहे हो। लड़का जरा सा भी न घबराया और बोला, वो दरअसल मौलाना साहब, मैं इस सामने वाली जंगल के पीछे जो गांव है वहां से आया हूं, जहां नदी बहती है। आपको तो पता ही है, पिछले महीने मूसलाधार बारिश की वजह से वहां सैलाब आ गया था और इससे बहुत सारे दरख्त भी उखड़ गए थे, घर भी बह गए थे। हमारा घर भी इसी में डूब गया था। इसी तरह मैं अपने वालिदैन से बिछड़ गया और अब मैं चाहता हूं कि आपके पास रहूं, क्योंकि इस गांव के तमाम बच्चे आपसे फैज़ याब होते हैं। मैं आपके साथ रहना चाहता हूं। इसी नीम के पेड़ तले इसकी बड़ी घनी ठंडी छांव है, मैं यहीं रहा करूंगा। मौलवी साहब ने जब उसकी बात सुनी तो हैरत से बोले, लड़के तुम्हारी उम्र क्या है? कद काट से तुम 7 या 8 साल के लगते हो, मगर बातचीत तो बड़ों जैसी करते हो। बच्चे ने कहा, मैं 13 साल का हूं। बीमारी की वजह से मेरा कद छोटा रह गया है। उसकी ये बात सुनकर तमाम बच्चे खिलखिलाकर हंसने लगे। मौलवी साहब ने वहीं बैठे बैठे 1-2 बच्चों को छड़ी टिका दी और फिर लड़के से कहने लगे, अच्छा पुत्र, तुम आज से खुद को हमारी शागिर्दी में समझो। और हाँ, तुम्हारा नाम क्या है? बच्चे ने कहा, जी मेरा नाम मिराजुद्दीन वल्द सिराजुद्दीन है। उसकी उर्दू पर देहाती बच्चे फिर से ही करने लगे और अब तो मौलवी साहब भी हंस पड़े। उन्होंने सब बच्चों को छुट्टी दे दी और कहा कि अगर कहीं कोई अच्छा सा सालन मिल जाए तो उसे अलग कटोरे में डाल देना मेरे वास्ते। दाल साग तो हमें हजम नहीं होता। नया लड़का ये बात सुन रहा था। वो जल्दी से बोला, मौलवी साहब, क्या मैं आज आपके लिए खाना ले आऊं? मेरी बहन इससे अगले गांव में रहती है, बड़ा अच्छा खाना बनाती है। मुल्ला जी के मुंह में तो पानी भरा आया, फिर भी दिखावा करते हुए बोले, तुम कहाँ इतनी रात को अगले गांव जाओगे? आज वैसे भी चौधरी जी के यहाँ से अच्छा खाना आ जाएगा, जुमेरात है ना इसलिए। इसके बाद उस नए बच्चे को एक बड़े से हुजरे में जहां बाकी सारे तुलवा रहते थे वहां पहुंचा दिया गया और वो सबके साथ खजूर की चटाई पर सो गया। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक जरूर करें। तो दोस्तों, इस तरह से वो लड़का जिसका नाम मिराजुद्दीन वल्द सिराजुद्दीन था, वो मौलवी साहब का बाकायदा शागिर्द बन गया। उसका हाफिजा बड़ा अच्छा था। उसने 1 हफ्ते में ही बगदादी कायदा पूरा कर लिया और सिर्फ 3 महीने में कुरान पाक पूरा कर लिया और अब तो वो उसे हिफ्ज भी करने लगा था। मौलवी साहब तो बस हैरान थे कि आज तक हजारों शागिर्दों को पढ़ा चुके थे, मगर ऐसा हाफिजा, ऐसी रवानी कभी देखने सुनने में नहीं आई थी। जब भी उसका सबक सुनते तो कुछ गड़बड़ा से जाते कि ये लड़का इंसान भी है या कोई और मखलूक। मौलवी साहब ऐसा सोचते जरूर थे, मगर अपना ये ख्याल कभी जाहिर न होने दिया। वो सोचते थे कि इतना अच्छा बच्चा है, कहीं बददिल होकर भाग ही न जाए। वो बच्चा तो अब हाफिज कुरान भी बन चुका था, मगर मौलवी साहब को अब उससे प्यार सा हो गया था, इसलिए उसे अपना बेटा बना लिया। मौलवी साहब ने उम्र भर शादी ना की थी। एक रात मौलवी साहब किसी का निकाह पढ़वा कर लौटे तो ज्यादा मुर्गन खाना खाने की वजह से पेट में तकलीफ महसूस हुई। मौलाना साहब को जब भी बदहजमी होती तो वो हींग का इस्तेमाल करते और ठीक हो जाते, लेकिन वो हींग भी खत्म हो चुकी थी और दोबारा मंगवाने का मौका ही न मिल सका। सारे लड़के सो चुके थे, मगर मिराजुद्दीन जाग रहा था और इबादत इलाही में मशगूल था। मौलवी साहब दर्द से कर्रा रहे थे
ارے کوئی ہے جو مجھے کہیں سے ذرا سی ہینگ لا دے۔ مراج الدین نے سوچا استاد صاحب تو تکلیف میں ہے اور ان کی بر وقت مدد نہ کی تو شاید اللہ پاک میری عبادت ہی نہ قبول فرمائے۔ سارے شاگرد سو رہے تھے، اتنی رات میں کون اپنی نیند خراب کرے، مگر مراج الدین ہمیشہ کی طرح خدمت کے لیے تیار جانماز لپیٹ کر تاک میں رکھی اور مولوی جی کے پاس جا کر کھڑا ہو گیا۔ مولوی جی میں آپ کو لا دوں گا ہینگ، مجھے پتا ہے ہینگ کہاں ملتی ہے۔ مولانا صاحب نے کہا تم کیسے لاؤ گے، اتنے ذرا سے تو ہو، کیا تمہیں اندھیرے میں ڈر نہیں لگتا، رات اتنی ہے، سردی بھی ہے۔ مراج الدین نے کہا نہیں، میں اپنے سارے کام جب چاہوں کر لیتا ہوں اور مجھے اندھیرے سے ڈر بھی نہیں لگتا۔ مولوی صاحب پر تو حیرت کے پہاڑ ٹوٹ پڑے، کیونکہ رات کا دوسرا پہر تھا اور یہ ننھا سا لڑکا باہر جانے کو تیار تھا۔ مولوی صاحب نے کہا اچھا اگر تم بازید ہی ہو تو پھر دور نہ جانا، یہ نکڑ والے بنیے سے ذرا سی ہینگ مانگ لاؤ، کہہ دینا کہ مولوی جی منگوا رہے ہیں۔ لڑکا تو جیسے اجازت کا ہی انتظار کر رہا تھا، وہ تیزی سے باہر چلا گیا۔ اس کے باہر نکلتے ہی ایسا لگا جیسے اچانک تیز ہوائیں چلنا شروع ہو گئی ہیں اور بارش ہو رہی ہے۔ مولوی صاحب کا تو دل ہی دہل گیا، کیونکہ کمرے میں روشن مٹی کا دیا بھی ہوا کے جھونکے میں ٹمٹما کر بجھ گیا تھا۔ مولوی صاحب دل ہی دل میں پشیمان ہوئے کہ بن ماں باپ کے بچے کو رات کے وقت باہر کیوں بھیج دیا، اگر اس سے کچھ ہو گیا تو۔ اس سے آگے وہ کچھ بھی نہ سوچ سکے، کیونکہ اچانک سے دروازہ کھلا اور مراج الدین واپس آ گیا۔ اور حیرت کی بات یہ تھی کہ باہر کوئی تیز ہوا کا نام و نشان تک نہ رہا، ہر چیز اپنی اپنی جگہ پر تھی۔ مولوی صاحب کا تو درد اسی وقت ختم ہو گیا جب انہوں نے دیکھا کہ مراج الدین کے کپڑے تو بالکل سوکھے ہوئے ہیں، حالانکہ وہ کوئی چھاتا یا برساتی بھی اوڑھ کر نہیں گیا تھا اور واپس بھی چند منٹوں میں ہی آ گیا تھا، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ اس کے ہاتھ میں ہینگ تک نہیں تھی۔ مولوی صاحب نے اپنی حیرت چھپاتے ہوئے پوچھا کیوں بیٹا، لے آئے ہینگ؟ اس نے کہا جی میاں جی لے آیا ہوں۔ مولوی صاحب نے کہا تو پھر دیتے کیوں نہیں، لاؤ مجھے دو۔ مراج الدین نے کہا وہ میں نے باہر صحن میں لا کر رکھ دی ہے، آپ میرے ساتھ چل کر دیکھ لو اور جتنی چاہیے لے لو۔ مولوی صاحب کو تو غصہ آ گیا کہ اب میں باہر جا کر صحن میں خود ہینگ اٹھا کر لاؤں، جب اس دکاندار کے گھر سے لائے ہو تو میرے ہاتھ میں پکڑانے میں کیا پریشانی ہے۔ بچے نے کہا ارے آپ آئیے تو صحیح مولوی صاحب۔ وہ انہیں بازو سے پکڑ کر صحن میں لے گیا۔ مولانا صاحب کی تو آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی، صحن ہینگ کی بوریوں سے بھرا پڑا تھا، شاید مانو کہ حساب سے ہینگ لا کر استاد کی خدمت میں حاضر کر دی گئی ہے۔ انہوں نے ایک نظر ہینگ کے انبار کو دیکھا اور پھر مراج الدین کے چہرے کی جانب دیکھا۔ اس کا سر حسب معمول استاد صاحب کے سامنے جھکا ہوا تھا۔ مولوی صاحب نے کہا ادھر آؤ، ذرا میری طرف آنکھ اٹھا کر دیکھو۔ انہیں پہلی بار اس پر غصہ آ رہا تھا، ان کے پیٹ کا درد تو رفو چکر ہو چکا تھا۔ انہوں نے اسے کندھوں سے پکڑ کر جھنجھوڑ ڈالا اور اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتے ہوئے بولے سچ سچ بتا دو تم کون ہو، کیا تمہارا تعلق جنات سے ہے؟ بچے نے کہا جی میاں جی آپ کا خیال درست ہے، میں واقعی ایک جن زادہ ہوں۔ اس کا سر استاد کے قدموں پر تھا اور وہ زار و قطار رو رہا تھا اور برابر معافی کی درخواست کر رہا تھا۔ مولوی صاحب نے پیار سے اس کا سر اپنے قدموں سے ہٹایا اور اسے گلے سے لگا لیا۔ اس نے بتایا کہ اسی نیم کے پیڑ کے نیچے سارے بچے بیٹھ کر قرآن پاک پڑھتے ہیں، میرا بصیرہ ہے، میں روزانہ قرآن پاک کی تلاوت سنا کرتا تھا، تب میرا بھی دل چاہا کہ آپ کی شاگردی میں آؤں۔ مولوی صاحب جو اس کی بات سن رہے تھے اچانک جیسے ہوش میں آ گئے اور کہا اچھا تو اب تمہارا مقصد پورا ہو چکا ہے نا، تم قرآن پاک کے حافظ بھی بن چکے ہو۔ بے شک تم نے آج تک مجھے شکایت کا کوئی موقع نہیں دیا، لیکن مجھے خدشہ ہے کہ اگر کسی دن تمہارے کسی بات پر غصہ آ گیا اور انجانے میں تم نے اپنی طاقت کا مظاہرہ کر دیا تو تب کیا ہوگا۔ بہتر ہے کہ اب تم چھٹی کرو اور اپنی دنیا میں لوٹ جاؤ، اور اگر میری بات نہ مانی تو میں تمہیں بوتل میں بند کر کے زمین میں دبا دوں گا، سمجھے تم؟ مولانا جی کی ڈانٹ سن کر تو وہ باقاعدہ ہچکیاں لے کر رونے لگا اور بولا جس استاد صاحب نے اسے علم سکھایا وہ اس کی جی بھر کے خدمت بھی نہ کر سکے گا، اس بات کے لیے وہ زندگی بھر شرمسار رہے گا۔ مولوی صاحب نے اسے تسلی دی اور کہا کہ انہوں نے اپنا حق اس پر معاف کیا، اس لیے اب وہ سیدھا اپنی دنیا میں لوٹ جائے۔ مراج الدین مولوی صاحب کو اللہ حافظ کہہ کر کسی ننھے سے بچے کی طرح دروازہ کھول کر کوٹھلی سے باہر چلا گیا۔ مولانا صاحب کو اس کی آنسو بھری آنکھیں رات بھر رلاتی رہی۔ مولوی صاحب کی ہدایت پر ہمیشہ کے لیے لوٹ جانے سے پہلے اس نے ہینگ بھی واپس گودام میں پہنچا دی۔ اس بات کو کافی سال بیت گئے اور مولوی صاحب سمیت سب لوگ اسے بھول گئے، کیونکہ وہ جن زادہ دوبارہ کبھی لوٹ کر نہ آیا۔ مولوی صاحب تعویذ گنڈے کے بھی ماہر تھے۔ اکثر گاؤں کی نوجوان لڑکیوں پر جب کبھی ہسٹیریا کا دورہ وغیرہ پڑتا اور ماں باپ اسے جن بھوت وغیرہ کی کارستانی سمجھتے تو وہ مولانا صاحب کے پاس آتے اور وہ لڑکی پھر سے ٹھیک ہو جایا کرتی۔ ایک مرتبہ ایک لڑکی کو مولوی صاحب کے پاس لایا گیا، وہ بنا پانی کے مچھلی کی طرح تڑپ رہی تھی اور بار بار سر پٹک رہی تھی، اس کی آنکھیں انگاروں کی طرح لال ہو رہی تھی، بال بکھر گئے تھے۔
मौलवी साहब को वो लड़की बाकी लड़कियों से अलग नजर आई। उन्होंने उस पर कुछ पढ़कर फूका और अपना अमल जारी रखा। मौलवी साहब कुछ देर तक पढ़ते रहे और फिर वो अचानक चीख पड़े, मिराजुद्दीन, तुम तो अपनी दुनिया में वापस नहीं गए? क्या तुमने अपना वादा भुला दिया और ये भी भूल गए कि उस्ताद की नाफरमानी कितना बड़ा गुनाह है? तुम मुसलमान जिन हो, इबादत गुजार हो, फिर तुम इस लड़की को क्यों परेशान कर रहे हो? अब तो मैं यकीनन तुम्हें इसकी सख्त सजा दूंगा। तुम इस लड़की को फौरन छोड़ दो और अभी मैं तुम्हारा इलाज करता हूँ। मेरा ख्याल है कि मुझे तुम्हें बोतल में बंद करना ही पड़ेगा। जिन ने कहा, नहीं मियाँ जी, ऐसा ना करना, आपको अल्लाह का वास्ता है। वादा करता हूँ कि अब आपकी इस दुनिया में कभी लौट कर नहीं आऊंगा, मगर सिर्फ एक बार, आखिरी बार मुझे अपनी दुनिया में लौट जाने से पहले आपकी कदम बोसी करना है। आपका आखिरी दीदार करना चाहता था मैं हरगिज ऐसी हरकत ना करता अगर मैं अपनी इससे पहले वाली कोशिश में कामयाब हो जाता। शायद आपको मालूम होगा कि गांव के जमींदार की ठीक उसी रात किसी ने चारपाई उलट दी थी जब मैंने आपको अल्लाह हाफिज कहा था। मेरा प्रोग्राम ये था कि यूं इस बंदे के इलाज के लिए आपको बुलाया जाएगा और मैं अपने मोहतरम उस्ताद का दीदार एक बार फिर से करूंगा, मगर मुझे नाकामी का मुंह देखना पड़ा क्योंकि मुझे भगाने के लिए उन्होंने किसी को बुला लिया था। उसने मुझे सख्त तकलीफ और अजियत पहुंचाई क्योंकि उसने मुझे वाकई एक बोतल में बंद करके खेत में दबा दिया। वो तो मेरी लगन सच्ची थी कि जमीन पर ट्रैक्टर चला और आज पूरे 10 साल बाद मुझे रिहाई मिली तो मैंने सोचा कि उस्ताद के दीदार के शौक में मैंने बड़ी सजा पाई है। अब तो मैं जरूर आपकी जियारत करके रहूंगा, चाहे मुझे एक बार फिर से इसके बदले बोतल के अंदर जाना पड़े। बेहद अफसोस है कि मुझे ये तरीका इख्तियार करना पड़ा, मगर मेरी आज ख्वाहिश तो पूरी हो गई। अब आप मुझे बस आखिरी बार अपनी कदम बोसी का मौका दे दें। मैं अपने उस्ताद के कदमों की खाक पलकों पर लगाना चाहता हूँ, आपको गले लगाना चाहता हूँ। मौलवी साहब ने उससे लड़की को छोड़ देने का हुक्म दिया और उसे गले से लगाकर खूब प्यार किया और दरवाजा खोल दिया। लड़की एकदम से होश में आ गई, मगर मौलवी साहब की आंखें नम हो गई। तो दोस्तों, ये किस्सा एक मौलवी साहब और एक जिनजादे का था जो हम आपको सुनाना चाहते थे। ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में जरूर बताएं और हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब का बटन दबाकर बेल आइकन भी दबा दें।